मैं एक काम करता हूँ, तुम मामू से खुद बात कर लो, मैं फोन मिला देता हूँ, तुम बात कर लो उनसे। नहीं हादी, मामू को फोन करने की जरूरत नहीं है मुझे। भाई मैं मामू के साथ था और मरियम रिक्शे में आई थी। या चलो ऐसा भी हो सकता है कि गाड़ी जो है खुद ब खुद आ गई हो सकता है मेरा वहम हो, बस ठीक है तुमने क्लियर कर दिया, मुझे यकीन है तुम पे। और ऐसा भी नहीं कि तुम्हारी कहीं भी बात के लिए मुझे विटनेस चाहिए होंगे। मैंने तुमसे जिक्र किया था ना अपनी दोस्त का, डॉक्टर सफिया गायनेकोलॉजिस्ट, वो सेमिनार से वापस आ गए हैं। और वैसे भी मैंने अपनी डॉक्टर से मंथली चेकअप करवा लिया है और मैंने वहाँ पे अपना नाम भी लिखवा दिया है। तो एक काम करते हैं, उनके पास चलते हैं, तुम्हारा चेकअप भी हो जाएगा और तुम्हारी रजिस्ट्रेशन भी करवा लेंगे। नहीं मामा, मुझे कहीं नहीं जाना। वैसे अम्मी मैं एक बात सोच रहा था, मैं मरियम को वापसी पे वैन लगवा दूं। क्यों? नहीं मेरू, हरगिज नहीं। मुझे अगर किसी पे ट्रस्ट है तो सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर सफिया पे। शी इज अ फैमिली डॉक्टर और हमारी फैमिली के सारे बेबीज उन्होंने ही डिलीवर किए हैं। हादी, तुम्हारे और ज़ारा के दरमियान जो नाराजगी है उसकी वजह मरियम तो नहीं? मैं अक्सर लेट हो जाता हूँ ऑफिस में, टाइम लग जाता है, तो मैं सोचा वैन लगवा देता हूँ उसको। हादी ने आखिरकार इस बात को नोटिस कर लिया है कि ज़ारा जिसकी वजह से उदास है और नाराज़ है हादी से, वो वजह कोई और नहीं बल्कि मरियम ही है। हादी जब मरियम को छोड़ने जाता है यूनिवर्सिटी, तो वहाँ से रास्ते में वो गाड़ी में ही होते हैं कि ट्रैफिक जैम में उसको एक गजरे बेचने वाली लड़की मिल जाती है, जो उनको समझती है कि दोनों के आपस में कोई सेटिंग है या मियाँ बीवी हैं, तो उनको दुआएं देने के बाद गजरे बेचने की कोशिश करती है। तो हादी उससे 2 गजरे ख़रीद तो लेता है, लेकिन लेकर वो रख लेता है। तो मरियम को लगता है कि शायद हादी ने गजरे मरियम के लिए लिए हैं, क्योंकि उस गाड़ी में उस वक्त मरियम और हादी के अलावा कोई और नहीं होता। तो मरियम सारे रास्ते में यही खुश फहमी में होती है कि शायद हादी मुझे उतारते वक्त गजरे दे देगा, लेकिन हादी मरियम को गजरे नहीं देता। तो हादी गजरे लेकर जैसे ही मरियम को ड्रॉप करते हैं, तो मरियम खुद ही वो गजरे उठा लेती है और साथ ले जाती है। जैसे ही मरियम का सामना ज़ारा के साथ होता है यूनिवर्सिटी में, तो ज़ारा से कहती है कि हादी ने मुझे ये गजरे, तो जैसे ही गजरों का नाम लेती है तो वहाँ से हादी आकर उसके हाथ से गजरे छीन कर लाकर ज़ारा को दे देता है और कहता है कि मैंने मरियम को लेके दिए थे ताकि तुम्हें दे दे। तो ज़ारा जब पूछती है कि आखिरकार ये गजरे मेरे लिए क्यों, तो हादी आगे से कहता है कि तुम मुझसे उदास हो, नाराज़ हो, तो मैंने सोचा कि चलो इसी बहाने से मैं तुमसे सॉरी कह लूँगा। और उसके बाद दोनों आपस में मिलने का प्रोग्राम बनाते हैं और जैसे ही एक रेस्टोरेंट में जाकर बैठते हैं और अपनी सफाई पेश करता है हादी, और हादी उसको यकीन दिलाने की कोशिश करता है कि उस रोज़ मैं मरियम को लेने यूनिवर्सिटी नहीं आया था, मैं अपने मामू के घर पे सोया हुआ था और जो मरियम है वो रिक्शा में बैठकर वापस घर आई थी। अगर तुम्हें यकीन नहीं आता तो मैं अभी मामू जान को कॉल करता हूँ और तुम उनसे खुद ही बात करके इस बात की तसल्ली कर लो ताकि तुम्हें यकीन हो जाए कि मैं सच बोल रहा हूँ। तो यहाँ पर ज़ारा जो है बात को ज़्यादा लंबा नहीं बढ़ाना चाहती, नहीं खींचना चाहती। ज़ारा हादी से कहती है चलो कोई नहीं, हो सकता है कि मुझसे गलती हुई हो या मुझे धोखा हुआ हो कि ज़ारा तुम्हारी गाड़ी में, मरियम तुम्हारी गाड़ी में बैठकर गई है, तो चलो मैं तुम पर यकीन करती हूँ, मुझे पता है तुम झूठ मुझसे नहीं बोलोगे। वो बात ख़त्म करने की करती है। अब उन दोनों की आपस में जो है फिर से दोस्ती हो चुकी है और नाराज़गी ख़त्म हो चुकी है, मगर इस बात का पता चल चुका है अब हादी की अम्मी को। वो पता कैसे चलता है कि मरियम ही अपने आप को अच्छा बनाने के लिए उनके आगे सारी बात खोल कर रख देती हैं और कहती हैं कि हादी और ज़ारा के बीच में झगड़ा चल रहा है। हादी जब घर आकर अपनी अम्मी से ये कहेगा कि मैं चाहता हूँ कि मरियम को ड्रॉप और पिक के लिए मैं वैन लगवा लेता हूँ, तो इसकी अम्मी फ़ौरन ही समझ जाती हैं और हादी से ये कहती हैं कि मुझे लगता है कि तुम्हारे और ज़ारा के बीच में जो नाराज़गी चल रही थी उसकी वजह जो है वो मरियम ही है। तो हादी यहाँ पर खामोश ही रह जाता है, क्योंकि वो समझ चुका है कि ज़ारा को अब अच्छा नहीं लगता है कि हादी उसको इतनी इंपॉर्टेंस देता है, उसको आकर ड्रॉप करता है और पिक करता है। तो ये बात ज़ारा को पसंद नहीं आती। ये बात को ज़ारा के अलावा और कोई भी लड़की होती तो उसको पसंद नहीं आती, क्योंकि लड़कियां ये नहीं चाहती कि उनका होने वाला शोहर या उनका मंगेतर या उनका सगा शोहर जो होता है वो उसके अलावा किसी और को इम्पोर्टेंस दे। तो ये एक नेचुरल मामला है, तो इसमें किसी को भी बुरा मानने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हादी को समझ आ चुकी है कि यहाँ पर हादी की गलती थी, वो तो अपने हिसाब से एक नेकी कर रहा था और अच्छाई कर रहा था, लेकिन उसकी अच्छाई अब उसके ही गले पड़ने वाली थी, मगर वक्त सब रहते ही हादी ने सब कुछ संभाल लिया है।
ادھر دوسری جانب سلمان کے کہنے پر مہرو نے جو گھر میں ایک نیا ڈرامہ کریٹ کیا ہے اور چوری کا ڈرامہ کریٹ کیا ہے، اپنے گھر کا سامان خود ہی بکھیر کر، اپنے روم کا سامان خود ہی بکھیرنے کے بعد یہ شور مچا دیا ہے کہ گھر میں چور داخل ہوا تھا اور میرے سارے زیورات چرا کر لے گیا ہے۔ مہرو کی ساس تو سارا کھیل اسی وقت سمجھ گئی تھی اور ان کو حیرت بھی نہیں ہوئی، کیونکہ وہ مہرو سے اس قسم کی ہی حرکتیں ایکسپیکٹ کرتی ہیں کہ مہرو اس کے علاوہ اور کر بھی کیا سکتی ہے۔ وہ پیسے اور دولت کی پجارن ہے اور بھوکی ہے، اور وہ پیسہ اور دولت ہتھیانے کے لیے کسی حد تک بھی گر سکتی ہے۔ لیکن مہرو کو اب لگتا ہے کہ اس ڈرامے کے بعد اس کے سر پر جو لٹک رہی تھی تلوار زیورات کی، جو کیونکہ اس کی ساس بار بار اسے زیورات کے بارے میں پوچھ گچھ کر رہی تھی، تو اب وہ تلوار اس کے سر سے ہٹ چکی ہے۔ لیکن یہ نہیں جانتی مہرو کہ اس کی ساس اس کا پیچھا چھوڑنے والی نہیں ہے، کیونکہ جس طرح پولیس کا ڈرامہ رچا کر کے پولیس کو بلا لیا جائے اور زین کو ڈرا دیا، اور زین پولیس کا نام سنتے ہی گھبرا کر اس نے اپنی ماما سے کہہ دیا کہ پولیس ہمارے گھر میں نہیں آئے گی، مگر اب یہاں پر فرح بیگم خاموش بیٹھنے والی نہیں ہے۔ وہ زارا سے وہ مہرو سے اب بھی یہی کہہ رہی ہیں کہ تم اس طرح کے ڈرامے کر کے زین کو تو اپنے ہاتھ میں لے سکتی ہو، اس کو تو اس بات کا یقین دلا سکتی ہو کہ گھر میں چوری ہوئی تھی، لیکن مجھے تم دھوکہ نہیں دے سکتی، کیونکہ میں جانتی ہوں میرے جتنے بھی کام کرنے والے ملازم ہے، سرونٹ ہے، گارڈ ہے، وہ سب میرے اعتماد کے ہیں۔ اگر مجھے کسی پر اعتماد نہیں ہے تو وہ تم ہو۔ میں جانتی ہوں کہ یہ تم ہی نے سب کچھ کیا ہوا ہے اور تمہارا چہرہ میں بہت جلد بے نقاب کر دوں گی۔ خیر، کھانے کی ٹیبل پر جب بیٹھے ہوئے یہ لوگ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو یہاں پر فرح بیگم اب جو ہے مہرو کو ایک اور بات میں پھنسا دیتی ہے، الجھا دیتی ہے، اور کہتی ہے کہ جو میری دوست سیمینار پر گئی ہوئی تھی ڈاکٹر، وہ واپس آ چکی ہے اور میں چاہتی ہوں کہ تمہیں ان کے پاس لے کر جاؤں اور تمہارا معائنہ ان سے کرواؤں۔ تو یہاں پر اب مہرو جو ہے وہ پھر سے پھنس چکی ہے اور وہ ڈاکٹر کے پاس جانے سے انکار کر دیتی ہے، لیکن فرح بیگم کہتی ہے کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا، میں اپنے آنے والے پوتے یا پوتی کے لیے اتنی بے پرواہ اور بے فکر نہیں ہو سکتی، تمہیں جانا ہی ہوگا۔ اور وہ ڈاکٹر جو ہے میرا ان پہ فل ٹرسٹ ہے، کیونکہ ہماری فیملی کے جتنے بھی بیبیز آئے ہیں وہ انہی نے ڈیلیور کیے ہیں، تو اسی وجہ سے تمہیں وہاں اب ہر صورت جا کر اپنا معائنہ کروانا ہی ہوگا۔ تو اب مہرو آ کر پھنس چکی ہے، اس کے پاس کہیں بھی بچنے کا چانس نہیں ہے، نہ ہی اس کا کوئی بھی بہانہ چلنے والا نہیں ہے، کیونکہ زیورات والے معاملے کو پولیس کی دھمکی دے کر زین کو ڈرا کر تو معاملے کو ٹال دیا ہے مہرو نے، لیکن ڈاکٹر والے معاملے کو وہ اب ٹال نہیں سکتی، کیونکہ زین بھی اپنے بیبی کو لے کر بہت زیادہ ایکسائٹڈ ہے، اس کو بہت شدت سے انتظار ہے کہ کب اس کا بیبی اس دنیا میں آئے گا اور وہ اس کے ساتھ اپنا ٹائم سپینڈ کرے گا اور خوب بہت زیادہ کھیلے گا، اور اس کے لیے کھلونے تو لا کر جمع کرنا ابھی سے شروع کر دیے ہیں۔ لیکن یہاں پر مہرو جو ہے وہ اب سوچ رہی ہے کہ اب میں اس ساری سچویشن سے کیسے باہر آؤں اور کیسے کوئی اور نیا بہانہ بنا کر اپنی آپ کو بچا لوں اور سب کچھ سیو کر لوں۔ ادھر سلمان نے اب ایک اور فرمائش کر دی ہے، ایک اور ڈیمانڈ کر دی ہے مہرو سے، اور اسے کہہ دیا ہے کہ اب تمہیں آخری کام ایک کرنا ہوگا، اور اب سلمان نے ایک بڑا ہاتھ مارنے کا سوچ لیا ہے۔ سلمان نے مہرو سے یہ کہہ دیا ہے کہ اب جس گھر میں وہ لوگ رہ رہے ہیں اس گھر کو اپنے نام پر کروا لے، تاکہ کل کو اگر اس کو چھوڑنا پڑے زین کو تو اس گھر میں سے نہ جانا پڑے، بلکہ زین کو ہی اس گھر سے نکال دینا پڑے۔ تو یہاں پر مہرو سے کہتی ہے سلمان سے کہ اتنا بڑا کام میں کیسے کر سکتی ہوں، بھلا میری ساس کیسے اتنا بڑا گھر میرے نام لگوا سکتی ہیں۔ تو سلمان اس کو کانفیڈنس دلواتا ہے کہ تم چاہو تو کچھ بھی کروا سکتی ہو۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ والا کام مہرو کیسے سر انجام دیتی ہے یا اس سے پہلے ہی پکڑی جاتی ہے۔